बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। जो व्यूअर्स हमें फ़र्स्ट टाइम ज्वाइन कर रहे हैं उनको मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन देता चलूँ। मेरा नाम वसीम ज़फ़र है और मैं फ़ाउंडर हूँ कैरियर एडवाइज़र प्लेटफॉर्म का। इस प्लेटफॉर्म से हम यूथ डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं। कैरियर, एजुकेशनल, प्रोफेशनल काउंसलिंग की सर्विसेज जो हैं वो फराहम कर रहे हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ स्किल्स के ऊपर जो है हम ट्रेनिंग्स भी इंशाल्लाह कंडक्ट करवा रहे हैं अभी आने वाले दिनों में। लॉकडाउन की वजह से चूँकि अभी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो ऑफ हैं, अदरवाइज़ हम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आजकल हम सेशंस कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म पे हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स को इनवाइट करते हैं और यूथ डेवलपमेंट के रेलिवेंट टॉपिक्स पे, कैरियर्स पे, कैरियर डेवलपमेंट पे हम जो है वो बात करते हैं। आज हमारे साथ सर सलमान साहब हैं, सलमान हुसैन पराचा साहब, जो कि सरगोदा यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी हैं, बिजनेस कंसल्टेंट भी हैं, इसके अलावा ट्रेनियर भी हैं, पब्लिक स्पीकर भी हैं। पहले भी हम इनके साथ बड़ा प्रोडक्टिव सेशन कर चुके हैं कैरियर काउंसलिंग पे। तो आज इन्होंने फिर बड़ी नवाजिश की है, हमें टाइम दिया है हमारे प्लेटफॉर्म को। तो सर बहुत बहुत शुक्रिया और वंस अगेन वेलकम ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ कैरियर एडवाइजर। थैंक यू वेरी मच वसीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आपने दोबारा बुलाया, मेरे लिए ज़ाहिर एक ऑनर की बात है आपके शो में आना, प्रोग्राम में आना। और जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि आपके प्लेटफॉर्म से लोग डिफरेंट और डायनामिक किस्म के व्यूज सुन सकते हैं। सिर्फ आप एक ही तरह के प्रोग्राम नहीं करते, आप डिफरेंट और बड़े किस्म के प्रोग्राम्स करते हैं। इस वजह से उससे फायदा जी ये जी होता है कि मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें सुन पाते हैं। जी जी बिल्कुल सर, बिल्कुल। जी बिल्कुल, जो हमारे पास डिजिटल चैनल्स हैं उनका ये हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। और आजकल हर एक के पास इंटरनेट एक्सेस है, स्मार्टफोन्स है, तो हम आसानी से जो है उनकी अवेयरनेस के लिए काम कर सकते हैं। आज सर हम बात कर रहे हैं वाई बिजनेस एजुकेशन इज़ इम्पॉर्टेंट। खा वो जॉब हो या खा वो आप बिजनेस फील्ड में जाना चाह रहे हो, यानी कि उन स्टूडेंट्स के अवेयरनेस के लिए जो इसको एज ए कैरियर अपनाना चाहते हैं, जिसमें मैनेजमेंट साइंसेज की आगे डिफरेंट फील्ड्स हैं। और चूँकि माशाल्लाह आपकी एक्सपर्टीज़ भी इसी में है, आप की क्वालिफ़िकेशन, फिर आप एज ए लेक्चरर काम कर रहे हैं, फिर आप बिज़नेस फील्ड से भी माशाल्लाह वाबस्ता हैं। तो आपसे ज़्यादा अच्छा हमें इस टॉपिक के लिए कोई नहीं मिल सकता था, इसलिए हमने आपसे रिक्वेस्ट की। तो इस बारे में सर हमने बात करनी है। स्टार्ट करते हैं कि थोड़ा सा आप सर इंट्रोडक्शन दे दें इस फील्ड का, मैनेजमेंट साइंसेज का, और इसकी अहमियत जो है ना उस पर आप थोड़ी सी बात करें। अच्छा देखिए, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक बात तो ये समझ लें कि ये जो हम बात करते हैं बिजनेस एजुकेशन की, बिजनेस तालीम की, हम बात करते हैं कि बच्चा जो है वो बीबीए कर ले तो वो कारोबार करने लग जाएगा, बच्चा एमबीए कर ले तो वो कारोबार करने लग जाएगा, बच्चा एमएससी अकाउंट्स एंड फाइनेंस कर ले तो वो कारोबार करने लग जाएगा, बच्चा चार्टर्ड अकाउंटेंसी कर ले कारोबार करने लग जाएगा, बच्चा सीमा कर ले वो जो है अच्छा अकाउंट संभाल लेगा, आईसीएमए कर ले, एसीसीए कर ले, आईकॉम कर ले, बीकॉम। ये प्रॉब्लम ही नहीं है। बिजनेस जो है ना वो एक माइंड सेट है, एक बिहेवियर का नाम है, एक फिलॉसफी का नाम है। बिजनेस आपको पढ़ने से लिखने से बिजनेस नहीं आना। हाँ, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर लिखने और पढ़ने से बिजनेस नहीं आना तो फिर बिजनेस एजुकेशन इंपॉर्टेंट क्यों है, फिर ये क्यों जरूरी है। अगर बिजनेस को हम फिलॉसफी ही समझते हैं, हम बिजनेस को जो है वो एक बिहेवियर समझते हैं, हम बिजनेस को ये समझते हैं कि बिजनेस जो है वो जो है वो एक स्ट्रेटजी का नाम है, बिजनेस एक माइंडसेट का नाम है, तो फिर ये क्यों जरूरी है कि हम जो है वो बिजनेस एजुकेशन हासिल करें। अब हासिल करने का मकसद ये है कि जो आपके अंदर स्किल्स मौजूद हैं, उन स्किल्स को वो एजुकेशन जो है वो पॉलिश करती है। वो जिस तरीके से ये कभी अगर हमारे नाजरीन ने देखा हो कि ये जो जब लकड़ी वाला काम कर रहा होता है
وہ رندا لگا رہا ہوتا ہے, وہ صفائی کر رہا ہوتا ہے اوپر سے کٹنگ بک کی, تاکہ اس کی پلین جو ہے وہ اس کی جو بیس ہے وہ پلین ہو جائے. جسٹ لائک دا سیم, آپ نے اس بیس کو پلین کرنا ہوتا ہے, اس بیس کو پالش کرنا ہوتا ہے. یہ بزنس ایجوکیشن کام کرتی ہے, یہ بزنس مائنڈ سیٹ کام کرتا ہے, یہ آپ کی جو ایجوکیشن ہے وہ آپ کے اسکل کو ڈیولپ کرتی ہے, وہ اسکل ڈیولپمنٹ کرتی ہے. تو بزنس ایجوکیشن اس لیے ضروری ہوتی ہے کہ اگر آپ کے اندر کوئی کسی قسم کے جراثیم موجود ہے, معذرت خواہ ہوں میں, جراثیم سے مراد اس وقت کووڈ والی بالکل جراثیم نہیں ہے, میری دوسری مراد ہے کہ اگر آپ کے اندر کوئی ایسا جراثیم, کوئی ایسا جرم موجود ہے جو آپ کو بزنس کے اوپر فوکس کرتا ہے, تو بزنس ایجوکیشن حاصل کرنے سے وہ آپ کا اسکل پالش ہو جاتا ہے, وہ اسکل آپ کا ٹرم ہو جاتا ہے, اس کی کوالٹی ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے. جتنے بڑے لوگ ہیں, مثلا آپ بل گیٹ سے سٹارٹ کر لیں, مارک زوبرگ تک آ جائیں, آپ سب کی جا کے پیچھے کوالیفیکیشن بیس دیکھ لیجئے, جو تقریباً ساری کالج ڈراپ آؤٹس تھے اور بعد میں پھر انہوں نے اپنی ایجوکیشن کو پرسو کی. اور بھی بڑے بڑے ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ جنہوں نے بعد میں اپنی ایجوکیشن کو پرسو کیا, تو اس کا وجہ کیا تھی کہ ان کے اندر مائنڈ سیٹ موجود ضرور تھا, بیہیویئر تھا, اسکل تھا, اس اسکل کو اب انہوں نے کسی سے پالش کروانا تھا, تو وہ ایجوکیشن جو ہے وہ آپ کی اسکل کو پالش کرتی ہے. ورنہ جو ہے یہ پھر تو ہم یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ جناب کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, کسی کو بھی تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہر کوئی مائنڈ سیٹ سے چلتا ہے, کام کا کاروبار کرتا ہے. لیکن تعلیم بیسیکلی کیا کرتی ہے, آپ کے اس مائنڈ سیٹ کی ڈائریکشن سیٹ کرتی ہے, اس کا گول سیٹ کرتی ہے, اس کے آبجیکٹیوز بناتی ہے. آپ یہ دنیا کے بڑے بڑے کاروباری آپ لوگ دیکھیں گے, انہوں نے بعد میں ڈگریاں کی, انہوں نے بعد میں پڑھائیاں مکمل کی. ان کو کیا ضرورت تھی تب پڑھنے کی؟ ان کو پڑھنے کی یہ ضرورت تھی کہ وہ جو ان کا سکل بن چکا ہوا تھا, اب انہوں نے اس سکل کو ڈیولپ کرنا تھا, اس کو مزید اس کو جو ہے نا وہ مزید اس کی کوالٹی کو انہینس کرنا تھا. تو یہ ہم ایک لفظ پڑھتے ہوتے ہیں اپنی بزنس ایجوکیشن میں, ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ. ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے ایریا فار امپروومنٹ. انسان کے مرنے تک اس کے پاس ٹائم ہوتا ہے کہ وہ اپنی سکلز کو امپروو کر سکے. تو اب سکلز کو امپروو کرنے کے لیے آپ کی بزنس ایجوکیشن امپورٹنٹ ہوتی ہے. جیسے جیسے آپ کی بزنس ایجوکیشن آتی جائے گی, ویسے ویسے کیا ہوگا کہ آپ کا سکل سیٹ جائے گا, آپ کی کوالٹی بڑھتی جائے گی, اور آپ کے اندر جو ہے وہ مزید جو ہے وہ چیزیں ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں. جی بالکل صحیح آپ بات کر رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کا جو ایپٹیٹیوڈ ہے وہ ہو بزنس ایجوکیشن کا, تبھی آپ اس سائٹ پہ جائیں. ادروائز آپ بزنس ایجوکیشن حاصل کر بھی لیں گے, لیکن اگر آپ کا رجحان نہیں ہوگا تو آپ سکسیسفل نہیں ہوں گے. اور دوسری بات بھی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ جو دنیا کے ارب پتی ہیں یا کامیاب ترین لوگ ہیں, انہوں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ ہی نہیں کی, بعد میں کی جیسے جیسے جو ہے وہ اپنی پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے. تو سر اگر آپ کا ایپٹیٹیوڈ ہے, یعنی کہ آپ کا ایک رجحان ہے اس سائڈ پہ, بزنس ایجوکیشن سائڈ پہ یا مینجمنٹ سائنسز والی سائڈ پہ, تو ان کے لیے اس کی امپورٹنس جو ہے وہ کتنی ضروری ہے پاکستان میں جابس کو لے کر, یا انڈسٹریز جو ہیں اس میں انڈکشن کو لے کے, یا کتنی فائدہ مند ہو سکتی ہے اگر آپ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں تو؟ اچھا دیکھو, پہلی بات تو اس بات کو سمجھ لیں سارے لوگ جو بھی سن رہے ہیں ہمیں, کہ یار اگر ایم بی اے کر کے آپ نے نوکری کرنی ہے تو پھر ایم بی اے نہ کریں. اگر آپ نے بزنس تعلیم حاصل کر کے نوکریاں کرنی ہیں تو پھر خدا کے لیے نوکری نہ کریں, کیونکہ نوکریاں نہیں ہیں دنیا میں. جو کچھ صورتحال اس کووڈ 19 کے بعد ڈیولپ ہو چکی ہوئی ہے, یعنی کہ یہ سچویشن اتنی اس وقت ورسٹ ہوتی جا رہی ہے کہ اس وقت لوگ جو ہے, میں ان برانڈز کا نام نہیں لینا چاہتا یہاں پہ, بڑا بڑا برانڈ جس کو ہم یہ کہتے تھے کہ وہ اتنے بڑے بڑے برانڈز ہیں, یار وہ ایسے کام کرتے ہیں, انہوں نے اپنے امپلائیز کو فارغ کر دیا بغیر نوٹس دیے, بغیر کچھ دیے. تو پیارے سے میرے جو بڑے پیارے ناظرین ہیں وہ اس بات کو یہ سمجھیں کہ اگر واقعی نوکریاں کرنی ہیں تو پھر آپ ایم کام کر سکتے ہیں,
پھر آپ BCom کر کے نوکریاں کر لیں, پھر آپ کچھ اور کر کے نوکری کر لیں, لیکن بزنس کی ایجوکیشن حاصل کر کے نوکریاں نہیں ہو سکتی, کیونکہ پھر تو نوکری والا مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے نا. پھر تو آپ نے اگر نوکری کرنی ہے اور آپ نے کہیں بھرتی ہونا ہے تو پھر تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ کر کے, اتنا تو آپ کے اندر گٹس ہوتے ہی ہیں کہ آپ جو ہے وہ ہو جائیں. اب دیکھو دو چیزیں بہت ہی ڈفرنٹ رکھیں. ایک زمانہ تھا جب میں نے پہلے بھی یہ بات شاید پہلے بھی آپ سے کہی تھی کہ ایک زمانہ تھا کہ جب انجینئرس کی ضرورت پڑی تو تب انجینئرس کا انڈکشن ہوا تھا, پھر اچانک MBA کا فیلڈ کا آیا, MBA کا انڈکشن ہوا. اب تیسرا آج کل جو ہے وہ IT کا بوم آیا ہوا ہے, تو آج کل IT کے اوپر لوگ بڑا کر رہے ہیں. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جنہوں نے BSc IT کی ہے, اس کے بعد انہوں نے MBA کیا ہے بزنس کی نو ہاؤ کو لینے کے لیے, اور اس کے بعد انہوں نے اپنے کاروبار سیٹ کیے. بڑے بڑے لوگ دیکھے ہیں جو اس وقت, جنہوں نے پہلے جو ہے وہ ڈاکٹر بنے ہوئے تھے, ڈاکٹر تھے MBBS ڈاکٹر, جن کی ماہانہ انکم جو ہے وہ not less than $20,000 ان کی وہ انکم چل رہی ہے, سارا کچھ ہے. اس کے باوجود انہوں نے جا کر MBA ایگزیکٹو کیا مختلف یونیورسٹیز کے اندر, اور اس یونیورسٹیز میں MBA ایگزیکٹو کرنے کا مطلب کیا تھا؟ یہ مطلب تھا کہ ہم نے کل کو اپنا کاروبار, اپنا ہاسپٹل اسٹیبلش کرنا ہے. اس وقت MSc لمز یونیورسٹی MSc کرا رہی ہے ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ اور ہاسپٹل مینجمنٹ اور انوویشن مینجمنٹ کے اندر. کیوں کرا رہی ہے؟ اس وقت اس کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ اس وقت اس کی ضرورت اب یہ ہے کہ اس وقت انوینشن اور انوویشن کا دور ہے. اب اس انوویشن اور انوینشن کے دور میں رہتے ہوئے آپ اگر بزنس کی تعلیم حاصل کر کے آپ نے نوکری کرنی ہے, تو پھر اس پوری کی پوری جو سچویشن کریٹ ہوئی بھی ہے, اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا. لیکن اگر آپ کو تعلیم حاصل کر کے نئے انوویٹو آئیڈیاز مارکیٹ میں فلوٹ کرتے ہیں, نیا بزنس مارکیٹ میں فلوٹ کرتے ہیں, نیا ریونیو جنریشن ماڈلز بناتے ہیں, نئے پروفٹ ارننگ ماڈلز ڈیولپ کرتے ہیں, تو یس اب آپ نے کچھ چیز حاصل کی ہے, کسی چیز کا حاصل کرنے کا مقصد ہوا ہے. دیکھو میں بڑی آسان سی بات کرتا ہوتا ہوں ہمیشہ کہ MBA کا کیا مطلب ہے یا BBA کا کیا مطلب ہوتا ہے. ہم بزنس ایجوکیشن ہماری یہی ہے, ورنہ اچھا اب دو چیزیں اس پہ بھی ذرا فرق رکھ لیں, میں سارا تاکہ میں تھوڑا سا وائڈلی چیزوں کو ایکسپلین کر سکوں. بات یہ ہے کہ MBA is a different thing, BBA is a different thing, MCom is a different thing, ICOM is a different thing, ACCA is a different thing, ICMA is a different thing, Chartered Accountancy is a different thing, CIMA is a different thing. تو ہم نے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو آپس میں ایملگمیٹ نہیں کرنا, یعنی کہ آپس میں ان کو مکسچر نہیں بنانا, ان کا ایک ہوموجینس مکسچر بنانے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بزنس ایجوکیشن کا مطلب ہے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کر لو, نہیں. چارٹرڈ اکاؤنٹنسی از اے پیورلی اکاؤنٹنگ فیلڈ. آپ اس فیلڈ کے اندر رہتے ہوئے آپ اکاؤنٹ سیکھتے ہیں, اور وہ آپ کو بڑی بڑی فرمز جو ہے وہ پک کر لیتی ہیں اپنے ریونیو ماڈلز کو ٹھیک کرنے کے لیے, اپنے پروفٹ جنریشن کو ٹھیک بنانے کے لیے. لیکن اب ہم MBA اور BBA کیوں کرتے ہیں؟ سوال یہ ہے. ہم MBA اور BBA اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم ایک وائڈلی ماڈل ڈیولپ کر سکتے ہیں, جس میں ہم HR بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم فائنانس بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم مارکیٹنگ بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اسٹریٹجیز بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم جو ہے وہ HR کلچر بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم انٹرنیشنل ہیومن ریسورس مینجمنٹ بھی پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم اور ڈفرینٹ 10,000 چیزیں اور پڑھ رہے ہیں. تو ہم MBA اور BBA اس پہ ہم آرگنائزیشنل بیہیویئر پڑھ رہے ہیں, آرگنائزیشنل سوسائٹیز پڑھ رہے ہیں, ہم جو ہے اس میں پولیٹیکل, اکنامکل, سوشیو کلچر, ٹیکنالوجیکل فیکٹرز کو پڑھ رہے ہیں. یہ ہم سارے فیکٹرز کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ ہم سارے فیکٹرز صرف اور صرف اس لیے پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ ان فیکٹرز کی وجہ سے ہم بزنس کو ایز اے براڈ ٹرم دیکھ سکتے ہیں, ایز اے براڈلی ویژنائز کر سکتے ہیں بزنس کو. MBA کا مطلب کیا ہے؟ ماسٹر آف بزنس ایڈمنسٹریشن. BBA کا کیا مطلب ہے؟ بیچلرز آف بزنس ایڈمنسٹریشن. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ماسٹر آف جاب ایڈمنسٹریشن یا بیچلرز آف جاب ایڈمنسٹریشن. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم MBA اور BBA کر کے نکلیں گے اور اس کے بعد ہمیں 40-50 ہزار کی نوکری ہمارے لیے گھر بیٹھی تیار پڑی ہوگی, ہم وہ جناب جا کر حاصل کریں گے اور ہم 40-50 ہزار کی نوکری کے اوپر جناب دھوم مچا دیں گے. یہ نہیں ہوگا, یہ ممکن ہی نہیں ہے.
हम बिजनेस एजुकेशन हासिल इसलिए करते हैं ताकि हम उसके अंदर कोई कारोबार सेट कर सकें। अच्छा, ये एक बड़ा आम सवाल किया जाता है कि जो बंदा कोई इस तरह की एंटरप्रेन्योरशिप की बात करेगा या कोई एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज की बात करेगा या कोई इनोवेशन की बात करेगा या ये बताएगा कि कारोबार करना चाहिए, तो लोगों का बड़ा स्पॉन्टेनियस क्वेश्चन ये होता है कि आपने खुद क्या किया है, आप जो इतनी एडवाइसेस दे रहे हैं, आप एडवाइसेस। अच्छा, मैं उनको ये बताऊं कि बजाते खुद मैंने भी और मैंने अपने साथ के मुख्तलिफ और लोगों को भी और कोलीग्स को भी देखा है, ना सिर्फ सरगोदा में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची में, मुल्तान में, जो हमारा जो नेटवर्क है उस नेटवर्क के जरिए मैंने देखा, हर बंदा कोई ना कोई सेकंड ऑप्शन साथ लेकर चल रहा होता। कोई बंदा भी एक ऑप्शन पे बेस नहीं कर रहा होता पाकिस्तान में। अब हम एक ऑप्शन पे बेस कर नहीं सकते पाकिस्तान में। अब मुझे ये बताओ, इस कोविड-19 के चक्कर में कितने लोगों के पास आज तक 2.5 महीने पहले जो है वो 2.5 महीने का राशन घर में पड़ा था या 2.5 महीने के दाने घर में पड़े थे? किसके पास पड़े थे? किसी एक के पास भी नहीं पड़े होंगे। यही था कि यार अच्छा यहाँ से आ जाएगा, वहां से कर लेंगे, अच्छा देखते हैं क्या करना है। जो बड़े बड़े कारोबारी थे, जो बड़े बड़े बिजनेस टाइकून थे, उन्होंने तो किया। अब हुआ क्या, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट, ये अब एक इस वक्त सर्वे है जो हमने सर्वे कंडक्ट किया कुछ दिनों पहले, उस सर्वे को समझने के लिए। हुआ क्या, एक्चुअली हुआ ये कि उस पूरे कोविड-19 के चक्कर में जो बड़ा कारोबारी था, जो टॉप लॉट के ऊपर बैठा हुआ था, वो तो सेव हो गया। जो नीचे वाला कारोबारी था वो बिल्कुल खत्म हो गया। अब ये जो बीच में जो एक मिडिल क्लास कारोबार बच गए थे, वो ना हिट हो सके ना निकल सके, वो बीच में एक सैंडविच बन के रह गए। कुछ थोड़ा बहुत कारोबार मिला तो काम चला लिया, ना मिला तो कुछ और कर लिया, कुछ और देखा। इस पूरी की पूरी सिचुएशन में वही लोग कामयाब हुए इस पूरी की पूरी सिचुएशन में वही लोग कामयाब हुए जिन लोगों ने नई अपॉर्चुनिटीज की तरफ चीजों को देखा, नई अपॉर्चुनिटीज को फाइंड आउट किया, नए आइडियाज को देखा। अभी एक बड़ी जबरदस्त मैंने वीडियो देखी और उस वीडियो को देख के वाकई मुझे बहुत ही कमाल हुआ। मैं वो यहाँ पे इसलिए जिक्र करना चाहता हूँ इस बात का कि लोगों को पता लग सके कि बिजनेस एजुकेशन के साथ अगर आपने कारोबार भी करना है तो कारोबार की भी एक्चुअली क्या इंपॉर्टेंस है। उसने ये बताया कि इस वक्त सूरत हाल क्या हो रही है। इस वक्त सूरत हाल ये हो रही है कि दुनिया जहां में जितने बड़े बड़े ब्रांड्स मौजूद थे, सारे के सारे बड़े ब्रांड्स जो हैं वो इस वक्त जो है वो तकरीबन बैंकरप्ट हो चुके हैं दुनिया में। अच्छा, और जितने बड़े होटल्स थे, रेस्टोरेंट्स थे, हॉस्पिटल्स थे, उसके बाद जो है वो बिजनेस इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार थे, ग्रोसरी स्टोर थे, बहुत कुछ, सबका सत्यानाश हो चुका है। और एक सेक्टर जिसके बारे में किसी ने सोचा ही नहीं, उसका भी सत्यानाश हो चुका, और वो एजुकेशन सेक्टर। अगर आप कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज जो है, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी, हार्वर्ड जैसी यूनिवर्सिटीज, अब ये मजेदार बात है, हार्वर्ड जैसी बड़ी यूनिवर्सिटीज इसके ऊपर आ गई, वो डेट में जा चुकी है, वो इसको बुरे तरीके से डेट के अंदर इन्वॉल्व हो चुकी है। इसका मतलब ये कि बाकी सारी यूनिवर्सिटी जो क्या, कौन सी खेत की मूली है। अब ये उसने अगली बात जो मजेदार की है, उसने क्या, नाउ दिस इज द टाइम कि हमारा जो बिजनेस का स्टूडेंट है वो अब नए आइडियाज निकाले, वो नए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का प्लान निकाले, वो नए एजुकेशनल रिस्ट्रक्चरिंग का प्लान निकाले कि जनाब अब आए, अब हम नए तरीके से बिजनेसेस को डेवलप करेंगे, अब हम नए तरीके से बिजनेसेस को चलाएंगे। ये जो कुछ कोरोना वायरस है, जो मुख्तलिफ माहिरीन कहते हैं अल्लाह ताला इस वबा से जल्दी जान छुड़ाए, ये जो कुछ माहिरीन कहते हैं, वो माहिरीन तो ये कहते हैं कि ये अगले 1.5-2 साल ऐसे ही चलना है सारा सिस्टम। तो 1.5-2 साल तो पूरे का पूरा कारोबार लॉकडाउन नहीं हो सकता ना। तो अब सवाल ये है कि हम बिजनेस एजुकेशन क्यों हासिल करेंगे। हम बिजनेस एजुकेशन सिर्फ इसलिए हासिल करेंगे ताकि हम कोई नए आइडियाज की तरफ देख सकें, हम कोई ये देख सकें कि जो है वो हमारे नए आइडियाज क्या है, हमारी जो है वो नई प्लानिंग्स क्या है, हमारी जो है वो नए मूवमेंट्स क्या हैं,
हमने किस तरीके से अपने इन चैलेंजेस को एक्सेप्ट कर कर आगे चलाना है। अच्छा, अब ये साथ के साथ अगर हम सवाल भी ले रहे हैं तो मैं ये सवाल जो आपने आपके स्क्रीन के ऊपर लगाया है, तो व्हाट टिप्स कैन यू गिव टू अ स्मॉल बिजनेस टू कोप अप विद द कोविड-19। अच्छा, मैं इनको ये बताऊं वाइजर रफीक को कि स्मॉल स्केल बिजनेसेस के पास इस वक्त तो सबसे अच्छा और बेहतरीन टिप ये है कि वो अपने बिजनेसेस को स्विच कर सकते हैं। देखो, जो एक बड़ा कारोबार है और वो जो बड़ा कारोबारी है वो तो उसकी तो पूरी एक साथ बन गई, लेकिन जो स्मॉल बिजनेसेस है वो अपनी प्रोडक्ट लाइन इनहेंस कर सकता है, वो नए प्रोडक्ट्स के ऊपर आ सकता है, वो नई चीजों को इवॉल्व कर सकता है। यार अच्छा ठीक है, अब इसका काम खत्म हो गया, अब मैं ये चीज बेचना शुरू कर दूं। मतलब मैं बड़ी मजेदार बात करता हूँ, मुझे तभी जो है ना पठान कौम से बड़ा ये होता है कि उनके बारे में पहले भी लोगों का यही राय थी उनके बारे में कि पठान जो कौम होती है वो बड़ी मेहनत वाली कौम होती है। अच्छा, मैंने इस पूरे पेंडेमिक में किसी पठान को रोड के ऊपर मांगते नहीं देखा। मैंने पठानों को मुख्तलिफ जगहों पे मास्क का स्टॉल लगाते हुए देखा, मुख्तलिफ जगहों पे मैंने और बड़ी चीजें बेचते हुए देखा, लेकिन मैंने मांगते हुए किसी को भी यहाँ पे नहीं देखा। ये बड़ी बात है कि आप स्मॉल स्केल बिजनेस है। मतलब मैं एक बात बताता हूँ, यहाँ पे सारे नाजरीन सुन रहे होंगे और जो नाजरीन सरगोदा से जिनका ताल्लुक है उनको, उनके लिए ये सबसे मजेदार चीज होगी। सरगोदा में एक दुकान है चैनवन टावर के बिल्कुल ऑपोजिट सामने, एक छोटी सी दुकान है। और इस वक्त जो लोग सुन रहे हैं उनको ये पता होगा कि मैं अगर सरगोदा की बात कर रहा हूँ तो सरगोदा में इस वक्त जो प्रॉपर्टी की प्राइसेस हैं वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान के मुकाबले में सबसे ज्यादा है। इसकी क्या वजह है, क्या रीजन है, ये आज तक ना इस पर मैं समझ सका हूँ, ना आज तक मेरा इसके ऊपर तैयार हुआ कभी क्या। वहां पे एक बंदा एक शॉप चलाता है, छोटी सी शॉप है उसकी, एक बार्बर शॉप है, उसके साथ उसकी एक छोटी सी दुकान है। उस दुकान के ऊपर मैंने उसको देखा, बिला मुबालगा वो बंदा जो है उसको मैंने दिनों में बढ़ता हुआ देखा। कैसे देखा कि जैसी गर्मी आती है वो बंदा अपना स्कंजबीन का और नींबू पानी का और इन चीजों का स्टॉल लगा लेता है, दुकान पे शुरू कर देता है बेचना, और जैसी सर्दियां आती हैं तो वो ड्राई फ्रूट बेचना शुरू। दिस इज स्मॉल स्केल बिजनेस। ये काम करती है स्मॉल स्केल बिजनेस, ये पैटर्न फॉलो करती है कि यार गर्मी में क्या बेचना है, सर्दी में क्या बेचना है। अच्छा ठीक है, अगर इससे काम नहीं चलेगा तो हम कोई और चीज रख लेंगे, दुकान तो मौजूद है ना, रेंट तो दे ही रहे हैं ना, हम कोई नई चीज खोल के बिजनेसेस चला लेंगे, हम कोई नया काम करके कोई और चीज बेच लेंगे। तो इम्पोर्टेंट बात क्या समझने वाली है कि जो छोटा कारोबारी होता है उसके लिए तो बड़ा आसान होता है कि वो चीजों को जल्दी से डेवलप करे, बनाए और उसके अंदर कोई नई चीज इवॉल्व करके नई चीज बेचना शुरू कर दे। अब जैसे मैंने बताया कि गर्मी में वो नींबू पानी बेचता है, सर्दियों में वो ड्राई फ्रूट बेचता है, और इन बिटवीन भी वो किसी ना किसी छोटी मोटी चीज का स्टॉल उसने लगाया होता है वहीं पे उसी जगह के ऊपर। तो आप स्मॉल बिजनेस को चला सकते हैं। जी जी, यानी कि आप जो भी जैसे अब कोविड-19 है, इससे भी आप अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो तलाश कर सकते हैं, नए ट्रेंड्स क्या हैं। फिर ये ख़वातीन के लिए तो ये भी है कि उनके पास डिजिटल जो चैनल्स हैं उनको यूटिलाइज़ करके आप अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज जो हैं वो फराहम कर सकते हैं, खा वो खिदमात हैं या कोई भी प्रोडक्ट्स हैं जैसे कॉस्मेटिक्स है, क्लोथिंग है। इस तरह के काफ़ी बिजनेस जो हैं वो ऑनलाइन कर रहे हैं। हम सर बात करें बिजनेस एजुकेशन की इम्पोर्टेंस के हवाले से, जब हम एमबीए कर रहे थे और मेरे जो थे प्रोफेसर साहब मार्केटिंग के, वो कहते थे कि जी यार मार्केटिंग इतनी इम्पोर्टेंट है कि इवन जो हमारा प्राइम मिनिस्टर है उसको भी बेसिक जो मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज हैं वो सीखनी चाहिए। और जो भी अच्छे इदारे हैं वो भी बड़ी प्रेफरेंस देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आप बात कर रहे थे इंजीनियर्स हैं, तो वो कहते हैं कि जी हम उस इंजीनियर को प्रेफर करेंगे जिसने एमबीए की एजुकेशन हासिल की होगी। अगर लॉयर है तो अगर एचआर में उसकी इंडक्शन हो रही है तो उसकी एलएलबी और साथ एमबीए एचआर की डिग्री होगी। तो यानी कि उसका फ़ायदा ये होता है कि जिसने बिजनेस एजुकेशन हासिल की होती है वो प्राइवेट अगर बिजनेस में है तो उसको ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिवली जो है वो चला सकता है, उसको ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ सकता है कि कैसे कॉस्ट को मिनिमाइज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा वो आउटपुट लेनी है। अब सर आते हैं जॉब्स के, जैसे आप बात कर रहे थे कि जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान में काफ़ी कम है। पहले भी फाइनेंशियल हमारे इश्यूज़ थे और अब इस कोविड-19 की वजह से इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो क्राइसिस का सामना कर रही हैं।
تو بزنس کون سے ایسے بزنس فیلڈ ہیں، یہ سیکٹر ہیں، یہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہیں جس میں ہمارے نوجوان جو ایم بی اے کر رہے ہیں یا ایم بی اے کی پلاننگ کر رہے ہیں وہ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر کے تو اس سیکٹرز میں اپنا بزنس کر سکتے ہیں، یا ڈیجیٹل چینلز کو یوز کرتے ہوئے جو ہے، یعنی کاروبار میں ایسی کون کون سے سیکٹرز یا فیلڈز ہیں جو آپ پریفرنس کریں گے کہ کم انویسٹمنٹ میں ہمارے نوجوان جو ہے وہ سائڈ پہ آ سکتے ہیں؟ ویسے ہمارے نوجوانوں کا ایک یہ ایشو ہے کہ ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد ہم جابس کو بہت ترجیح دیتے ہیں، لیکن اگر پاکستان کی بات کی جائے 22 کروڑ کی آبادی والا ملک ہے اور اس میں اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز میں کافی زیادہ اپرچونیٹیز ہیں، جیسے بنگلہ دیش ہے وہ چھوٹے بزنس کی وجہ سے آج جو ہے وہ کہاں کھڑا ہے، تو کون سے ایسے سیکٹرز ہیں، یہ فیلڈز ہیں بزنس کو لے کے جس میں آپ پریفرنس دیں گے یا ہمارے بچوں کو بتائیں گے کہ آپ اس سائڈ پہ آئیں، ان بزنس میں آپ کے کامیاب ہونے کے چانسز ہیں؟ اچھا دیکھو، بات یہ ہے کہ میں اب یہ ایک بات کروں گا، تھوڑی سی ذرا خطرناک سی بات ہے، اور مجھے نہیں پتا کہ اس کے اوپر کیا ری ایکشنز آئیں گے، لیکن بات بڑی اتنی سی ہے کہ اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ اس وقت کوئی انڈسٹری سیکٹر موجود نہیں ہے، اس وقت صرف ایک چیز موجود ہے اور اس چیز کا نام ہے انسان خود۔ کچھ بھی لگا لے بھائی، مکئی بیچنا شروع کر دے، مٹی کے برتن بیچنا شروع کر دے، چوزے خرید کے اس کو جناب وہ جو ہے وہ اس کو خرید کے گھر میں ایک چھوٹا سا فارم ہاؤس بنا لے، کچھ کر لے، کوئی چیز جو اچھی بیچ سکتے ہیں، دیٹ از اے بزنس۔ دیکھو ہم پہلی بات تو یہ کہ اس بات کو سمجھیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بزنس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑا زبردست بزنس ہو، کیا بات ہے جی، کہ جناب آپ جا رہے ہو دفتر کے اندر، 4-5 گارڈ دروازہ کھولنے والے ہوں، آپ جناب سیڑھیاں چڑھ کے اپنے آفس کے اندر ایئر کنڈیشن بیٹھ کے وہاں پہ جا کے آپ نے ایپل کا لیپ ٹاپ کھولا ہے، اس کے اوپر آپ اپنی بزنس ڈیل کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، یہ ڈریم نہیں بتا رہا میں، یہ سارا کچھ امپاسبل ہے، امپاسبل نہیں ہے، لیکن اس کے لیے سٹیپ لینا ضروری ہے۔ میں نے بڑی ایک عام بات کرتا ہوتا ہوں کہ چھوٹے سٹیپس لے لیں، نہ بڑا ڈریم کریں، نہ بڑا ویژن بنائیں، کیونکہ آپ جتنا بڑا ڈریم بنائیں گے، جتنا بڑا ویژن بنائیں گے، وہ کیا ہوگا کہ وہ انفارچونیٹلی وہ ویژن جو ہے نا، کچھ عرصے کے بعد آپ اس سے بور ہونے لگ جائیں گے اور آپ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نہ بنائیں ڈریم، نہ بنائیں ویژن، آپ یہ طے کریں کہ میرے اسمال گولز یہ ہیں، میں نے چھوٹے چھوٹے گولز ڈیولپ کر کے آگے بڑھنا ہے۔ چھوٹا چھوٹا گول ڈیولپ کریں، آگے بڑھتے جائیں، چھوٹا گول کریٹ کریں، آگے بڑھتے جائیں، سٹیپس رکھتے جائیں۔ آپ نے کہا کہ نہیں، آپ جو ہے وہ مثلا میں ایسے بھی لوگوں کو جانتا ہوں، میں آج بھی ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، اور اگر اس وقت مجھے سن رہے ہوں گے تو ان کو سمجھ آ جائے گا کہ میں کن کی بات کر رہا ہوں۔ آج ان کی اپنی بڑی بڑی کنسٹرکشن فرمز ہیں آج، لیکن جب ان کے حالات نہیں تھے، کنسٹرکشن فرمز کے نہیں بنانے کے حالات تھے، تب انہوں نے پیسے دے کر بچوں سے انڈے بھی بکوائے ہیں، انہوں نے چھوٹے چھوٹے موبائل خرید کے بیچ کے اس سے بھی پیسے کمائے ہیں، انہوں نے اور ڈفرنٹ چھوٹے چھوٹے کاروبار کر کے کام چلایا ہے، میرے اپنے جاننے والے ہیں۔ لیکن یہ نہیں ہوا کہ کسی بھی موقع کے اوپر انہوں نے یہ کہا کہ اوکے فائن یار اب نہیں ہے، بس اب نہیں ہو کچھ ہو سکتا، السلام علیکم، ہینڈز اپ اینڈ یہ نہیں، کسی نے یہ نہیں کیا۔ میں نے پھر آپ کو جو میں پہلی بات جو میں آپ کو جی کیا کہہ رہے ہیں، میں آپ کی بات کو انڈورس کر رہا ہوں، ہمارے بچے پڑھتے نہیں ہیں نا، یہ اسٹیو جابز اور یہ وارن بفٹ، یہ سارے بڑے لوگ بالکل جیسے آپ کہہ رہے ہیں، انہوں نے جب سٹارٹ کیا تھا تو یہ چھوٹے چھوٹے، کوئی اخبار بیچ رہا تھا، کوئی کچھ کر رہا تھا، اس میں فیل بھی ہو رہے تھے، لیکن چلتے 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 آج یہ دنیا کے کامیاب ترین بزنس مین بنے ہیں۔ تو آپ کی بات بالکل زبردست ہے، ہمارے بچے اگر ان لوگوں کے بارے میں پڑھیں تو یہ نہ سوچیں کہ ہم پہلے دن ہی جو ہے وہ جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ آفس ہو، وی آئی پی اور وہ سارا کچھ ہو۔ میں یہ مائنڈ سیٹ کا نام ہے نا۔ میں نے آپ سے وسیم تمہیں سے میں سب سے پہلی بات کیا کہی ہے کہ بزنس ایجوکیشن حاصل ضرور کریں، پر اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ حاصل کریں کہ آپ نے کل کو کاروبار کرنا ہے۔ یار میں ایک بات آن دا فلور کہہ رہا ہوں، آن ایئر کہہ رہا ہوں، یہ بات
میرے ساتھ کوئی بھی بیٹھ کے اس بات کے اوپر شرط لگا لے, یہاں پہ بیٹھ کے کوئی بھی چیلنج کر لے مجھے اس بات کے اوپر کہ یار آپ جو انسان ماسٹر لیول ڈگری تک پہنچ جاتا ہے, کیا وہ اس قابل بھی نہیں ہوتا کہ وہ 15,000 کی نوکری حاصل کر سکے؟ کون سا مجھے بتاؤ نا. بڑے یعنی کہ اگر سب کچھ کو چھوڑ دو, کوئی کاروبار نہیں مل رہا, کوئی چیز نہیں مل رہی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے کہ جنہوں نے لوگوں نے ایم بی اے کیے ہوئے ہیں یا ایم کام کیے ہوئے ہیں یا جنہوں نے جناب والا ایم اے سائیکالوجی کی ہوئی ہے یا کچھ اور اس طرح کی ڈگریاں کی ہوئی ہیں, ان کو کئی نوکری نہیں ملی تو انہوں نے جو ہے وہ اوبر کریم چلانا شروع کر دیا, اسی مہانے کا 15-20 ہزار روپیہ کما رہے ہیں. دیکھو اصل بات تو یہ میں کر ہی نہیں رہا کہ آپ نے کتنا کمانا ہے, میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ ایجوکیشن کس حد تک آپ کی اسکل ڈیولپ کر کے آپ کو مزید انہینس کرتی ہے, آپ کے اندر ایک کریٹیوٹیز کو لے کر آتی ہے, آپ کے اندر ایک نئی اسٹریٹجیکلی چیزوں کو لے کر آتی ہوگی کہ یار اچھا بات سنو, اس طریقے سے کاروبار نہیں چل سکا, ہم ایک اور وے آؤٹ کو پک کرتے ہیں, یا ہم نے اس طریقے سے کام کو نہیں چلایا, ہم نے اس کے اندر پڑھا ہے کہ ہم نے جو ہے نا وہ ٹیکنالوجیکل فیکٹرز کو, میں مثلا ایک بڑی ایک پہلے اسٹوری سنائی تھی کہ اب وہی بات ہے کہ اس وقت اگر ہمارے بزرگوں میں سے کسی نے ایجوکیشن حاصل کی ہوتی, یہاں پہ ایک سرگودا میں بڑی تھی نفیس سوپ فیکٹری, میں نے پہلے بھی شاید ذکر کیا ہوگا اس کے ساتھ آپ کے ساتھ, میں پھر ذکر کر دیتا ہوں. نفیس سوپ فیکٹری بند ہونے کی صرف اور صرف ایک وجہ تھی کہ ہم جو ہے وہ پاؤڈر انڈسٹری میں نہیں جا سکے, ہم وہی پرانا ٹریڈیشنل وے آؤٹ کو پک آؤٹ کر رہے تھے. ہم نے ساتھ کے ساتھ ہم نے نئی ٹیکنالوجی پہ موو نہیں ہوئے. اب یہ نئی ٹیکنالوجی پہ موو ہونا ایجوکیشن بتاتی ہے آپ کو اس طرح کی کئی ساری چیزیں آپ کو ایجوکیشن سمجھائے گی, لوگوں کے ساتھ ڈیل کیسے کرنے ایجوکیشن بتائے گی, اپنی چیز کو اچھا بیچنا کیسے ہے, کس طرح اس کو اٹریکٹیو بنانا ہے ایجوکیشن بتائے گی. یہ جو برانڈنگ ہم پڑھ رہے ہیں, یہ جو کچھ ہم جناب پڑھتے ہیں کہ جناب اس کا بڑا فیس بک پیج ہے, وہ جناب کیا خوبصورت جو ہے وہ اس نے جناب پیکیجنگ کی ہوئی ہے, کیا زبردست لوگو بنایا ہوا ہے, کیا ویژن ہے, کیا یہ سب کے سارے سب کو تعلیم سے ہی آتا ہے نا بھائی, ورنہ اس کے علاوہ تو جو ہے وہ 10,000 کریانہ سٹور سرگودا میں چل رہے ہیں, 10,000 کریانہ سٹور لاہور, ملتان, کراچی, پشاور, دنیا جہاں میں چل رہے ہیں کریانہ سٹور. کیا کریانہ سٹور والا کاروبار نہیں کر رہا, بلکہ وہ بڑا کاروباری ہوگا. جی بالکل. تو سوال اتنا ہے کہ برانڈنگ جیسے جیسے آپ کی ڈیولپ ہوگی ویسے ویسے چیزیں کریٹ ہوگی. مثلا میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, اب میں کہاں کے لوگوں کو ایگزامپل سے بات, سرگودا کا جو دہی بھلے والا ہے, خیام دہی بھلے والا, مشہور ترین دہی بھلے والا ہے, جس کو میں نے تو اپنی دیکھا اپنے سامنے اس کو بڑا ہوتے ہوئے, اور اس کو دیکھا کہ وہ اس کا کاروبار کسی سے انہینس ہوا, اور اب جس پلازا میں اس کی شاپ ہے وہ پورے کا پورا پلازا بھی سنا ہے اسی کا ہے, اور بڑا اچھا امیر کبیر آدمی ہے. اچھا, لیکن ایجوکیشن نہ ہونے کی وجہ سے اس نے وہی دکان, وہی ٹھیلا, وہی سب کچھ رکھا ہوا. اب اس پینڈیمک کی سچویشن میں وہ یہ چاہتا تو وہ اتنا زبردست ایک پورے کا پورا نیٹ ورک کریٹ کر سکتا تھا کہ وہ لوگوں کو دہی بھلے جو کہ رمضان میں سب سے زیادہ کھائے جاتے ہیں افطاری میں, وہ رمضان میں اس کا پورا ایک نیٹ ورک کریٹ کرتا, ایک ایسا زبردست نیٹ ورک ڈیولپ کرتا اس کا کہ وہ جناب گھروں میں وہ پہنچ جاتا. کیا ہوتا کہ 3 رائڈر رکھتا بائک کے اوپر, بائک چلواتا, دہی بھلے بناتا, صاف ستھری پیکجنگ کرتا, سیٹ کرتا, چیزوں کی پراپر برانڈنگ لوگو کرتا, بے شک 20 روپے 30 روپے 40 روپے زیادہ رکھ لیتا قیمت, وہ کوئی مسئلہ نہ ہوتا اس کے لیے, لیکن قیمت زیادہ رکھ لیتا, دہی بھلے زیادہ بک جاتے. ایجوکیشن اس لیے امپورٹنٹ. جی بالکل, بہت زبردست آپ نے ایکسپلین کیا. اچھا سر, میرا ایک کویسچن ہے, آپ ماشاء اللہ چونکہ یونیورسٹی سے آپ کی ایفیلیشن بھی ہے اور میرا پروفیشنل اپنا ایکسپیرینس بھی ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ جن کی آرٹس میں ڈگری تھی وہ مارکیٹنگ فیلڈ میں بہت کامیاب ہوئے, اور جن کے پاس ایم بی اے مارکیٹنگ کی ڈگری تھی وہ ناکام ہو گئے, اور ابھی وہ کلیریکل یا آفس جاب کر رہے ہیں. تو ہماری جو یونیورسٹیز ہیں وہ کیوں نہیں دیکھتی جب وہ ایک بچے کو ایم بی اے میں ایڈمیشن دے رہی ہیں یا مارکیٹنگ میں ایڈمیشن دے رہی ہیں, کیا اس کا ایپٹیٹیوڈ ہے یا نہیں, کیا وہ اس کی کمیونیکیشن, یا وہ شائی قسم کا لڑکا ہے, یا اس کو دوست بنانا آتا ہے یا نہیں.
इस तरह की चीज़ें नहीं देखती हैं। और हमने देखा है, बल्कि सम टाइम तो HR मैनेजर्स भी बता रहे होते हैं कि जी सम टाइम तो ये होता है कि ये नहीं होता कि जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, लेकिन हमें रिक्वायर्ड कॉम्पिटेंट बंदे ही नहीं मिलते। जैसे मैं अभी एग्जांपल दे रहा था कि MBA अच्छी यूनिवर्सिटी से लोगों ने किया होता है मार्केटिंग में, लेकिन जब वो इंटरव्यू दे रहे होते हैं या वो प्रोफेशनल उसमें आते हैं तो वो कामयाब नहीं हो रहे होते। तो हमारी यूनिवर्सिटी क्यों नहीं देखती जब वो एडमिशन दे रही होती हैं कि यार इसका एप्टीट्यूड है MBA वाला, या उसमें कामयाब होगा या नहीं। ऐसा ना हो कि जी ये हमारी डिग्री यूनिवर्सिटी की भी ले और फिर हमें ही, हमारी यूनिवर्सिटी को ही बदनाम कर रहा हो, आगे वो कामयाब ना हो। अच्छा देखो, अगर इजाजत दो, थोड़ा सा ये टॉपिक से जरा हट की बात है, लेकिन जी बड़ा ही ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये समझने के लिए। देखो मैं फिर बात करूंगा तो फिर लोग मुझसे नाराज हो जाते हैं, यार तुम बड़ी सख्त बात करते हो, लेकिन सख्त बात के अलावा हल नहीं होता। हल ये है कि हमें बने हुए कितने साल हो गए, हमें हो गए बने हुए तकरीबन 70 साल। 1947 में हम आजाद हुए थे और आज हम 2020 में बैठे हैं और हम 2020 में इस वक्त रह रहे हैं। हमने 70 साल के अंदर जो सिर्फ एक सेक्टर जिसके ऊपर हमने कोई तवज्जो नहीं दी, जिसके ऊपर हमने कोई काम नहीं किया, उसका नाम है एजुकेशन। अगर एजुकेशन सेक्टर में बूम आया तो 2002 के दौर में आया, जब जो है वो मुख्तलिफ कॉलेजेस पे उठाकर यूनिवर्सिटीज का दर्जा दिया गया, और उसके बाद तो वैसे के वैसे चीजें चलती गई और यूनिवर्सिटीज मुख्तलिफ छोटे छोटे शहरों में आबाद होती गई, बढ़ती गई, एजुकेशन सेक्टर ठीक हो। मगर कभी किसी ने इस बात के ऊपर गौर ही नहीं किया कि हम जो इतने ढेर सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट डेवलप कर रहे हैं और इतनी ज्यादा बड़ी पॉपुलेशन लाकर उसको बिठाएंगे उसके अंदर, तो भाई उनका साइकोलॉजिकल टेस्टिंग किसने करनी है? ये किसने देखना है कि कौन आर्ट्स की फील्ड के लिए बना है, कौन मार्केटिंग की फील्ड के लिए बना है, कौन IT की फील्ड के लिए बना है? यहाँ पे 3 तरीके कार है। जरा अब बात को गौर फरमाइए। पाकिस्तान में कोई भी फील्ड चूज करने के ना 3 तरीके कार है। पहले जो 3 तरीके कार, जो पहला तरीके कार है ना, वो तो ये है कि हम जनाब वाला जो बड़े वालिद साहब या वालिदैन होते हैं ना, वो तय कर देते हैं बच्चे के लिए कि मेरा बच्चा, हमें तुझसे बड़े अरमान हैं, हमारी बड़ी ख्वाहिशात हैं तुझसे वाबस्ता, मेरा बच्चा तू कुछ भी कर, जी या मर, मेरा पुत्र तूने डॉक्टर ही बनना है, या मेरी बेटी तूने डॉक्टर ही बनना है, हमारी बड़ी ख्वाहिश। पहली बात तो हमारा एजुकेशन का जो चूज करने की फील्ड है ना, वो उसका पहला पॉइंट तो ये है। जो उसका दूसरा पॉइंट है ना, वो उससे मजेदार है। वो ये होता है कि हम जो जिस स्कूल या कॉलेज से बढ़ के आगे आकर चल रहे होते हैं और आगे आके हम जब अपनी मेजर फील्ड चूज कर रहे होते हैं, तो तब हम उस मेजर फील्ड के अंदर क्या काम कर रहे होते हैं कि हम उस मेजर फील्ड के अंदर ये प्लान आउट कर रहे होते हैं कि यार हमारा जो दोस्त है वो किस फील्ड में गया, यार नहीं मेरा दोस्त जो है ना MBA करने गया है, यार चलो फिर MBA कर लेते हैं। यार नहीं मेरी सहेली तो जो है ना वो जनाब जा रही है MBBS पे, चलो लेट्स ट्राई फॉर द MBBS। यार नहीं मेरा दोस्त तो प्लान जा रहा है, लेट्स डू प्लान। यार दोस्तों के साथ रहना, ये हमारा दूसरा पैटर्न है। अब आओ तीसरा पैटर्न क्या है? तीसरा पैटर्न का नाम है रिश्तेदार, सोसाइटी। आपकी सोसाइटी आपको डिसाइड करके बताती है, जिसके ऊपर ना बड़ा अच्छा उसने एक अच्छा बड़ा खूबसूरत सा मीनिंग बनाया। उसने कहा भाई 10 मेरे पुत्र का रिजल्ट किया है, उसके अब्बू वो जो साथ वाले अंकल पायलट है ना, उनका बेटा फेल हो गया। उसने कहा यार बन्नू 10 तेरा रिजल्ट किया है, उसके नहीं अब्बू वो जो नाल वाले अंकल जो इंजीनियर थे ना, उन्होंने बेटा भी फेल हो। उसके यार है भाई अपने पुत्र का पूछ रहे हैं, तेरे मेरे पुत्र, उसके अबू जो अंकल डॉक्टर है ना, उनका बेटा उनका बेटा भी जरा है ना वो भी फेल हो गया। उस तो बाद वो कहता है कि मेरे भाई ओ भाई मैं इसका पुत्र है जरा मेरा बेटा है इधर रिजल्ट किया है। उसने अब्बा इंजीनियर डॉक्टर पायलट के बेटे फेल हो रहे ने, तुसी की अब्दुल कबीर खान है कि जो तुम्हारे बेटे ने पास हो जाना सी। हम लोग सोसाइटी पे डिपेंड कर चलते हैं। प्रॉब्लम ये है
हम लोग सोसाइटी से चीजें पिक आउट करते हैं, यार फलां का बेटा डॉक्टर बन रहा है, हमने अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना, ओ यार फलां का बेटा इंजीनियर है, हमने नाम इंजीनियर बनाना है, ओ नहीं नहीं यार फलां का बच्चा जो है ना वो एयरफोर्स में गया है, मेरा बच्चा भी एयरफोर्स में गया। कत्ता और नजर इस बात से कि बच्चा जो खुद जिसको उठाकर भेजना है उसका क्या एप्टीट्यूड लेवल है। मैं आपको बड़ा मजेदार वाकया सुनाता हूँ, छोटा सा वाकया। 4 दिन पहले या 6 दिन पहले, तकरीबन एक हफ्ता पहले, मुझे एक फोन आता है और मुझे फोन के ऊपर एक बड़े हमारे वालिद साहब के बड़े प्यारे दोस्त है, उनका नाम है चौधरी जाहिद जवेद साहब। उन्होंने फोन करके ये कहा कि यार मेरा जो छोटा बेटा है वो बिल्कुल तुम्हारी तरह का है और वो जरा थोड़ा सा जरा उसका थोड़ा और माइंडसेट चलता है, जरा क्रिएटिव सा है, उसका जरा पढ़ाई वगैरह में कम दिल लगता है और चीजों में बड़ा दिल लगता है। मैंने कहा जी कि तो अब आप क्या चाहते हैं? उन्होंने कहा जी यार मैं ये चाहता हूँ कि वो जो है ना उसको जो है ना वो फिजियोथेरापिस्ट वाली डॉक्टरी में करा दें या BTS करवा दें या उसको जो है वो डी फार्मेसी करा दें, डॉक्टर का टैग भी लग जाए, नहीं तो चलो फिर कुछ इंजीनियर का टैग लग जाए। मैंने कहा यार आप ये बताएं आपका अपना बेटा क्या चाहता है? तो उन्होंने जो मुझे बड़ी मजेदार बात बताई, उन्होंने कहा यार उसको ऑटोमोबाइल में बड़ा शौक है, वो गाड़ियों की बड़ी रिसर्चेस करता फिरता रहता है और साथ के साथ उसका शौक आर्मी में जाने का भी बड़ा है, वो कहता है आर्मी में जाए। तो मैंने कहा जी फिर आप उसको आर्मी में जाने दें। वो नहीं यार वो मैं ये सोच रहा था। मैंने कहा नहीं आप मेरी बेटे से ना खुद डायरेक्ट मुलाकात करें, मैं उसको बताऊंगा कि क्या करना है। ये हमारा माइंडसेट है। जी बिल्कुल हम ठीक है। लोगों के अंदर अब तक हमने यूनिवर्सिटीज में या हमने दुनिया में जहां में हमने ये तय ही नहीं किया कि हम बच्चे को इंडक्ट करने से पहले ये तय करें कि यार हमारे बच्चे का एप्टीट्यूड लेवल क्या है। जापान जैसी बड़ी बड़ी और बड़ी बड़े मुल्कों के अंदर वहां पे 5 साल की उम्र तक, वसीम मैं कोई मुबालगा नहीं कर रहा, मैं हकीकत बता रहा हूँ, 5 साल की उम्र में जब बच्चे को दाखिल कराना होता है, रशिया में जापान में, ये दो बहुत बड़ी एग्जांपल्स हैं, यहाँ पे 5 साल की उम्र तक जब आपने बच्चे को दाखिल कराना है तब डिसाइड कर लेते हैं वो, यार वो ना मुसलमान है ना कुछ है भाई, यानी कि काफिरों का हमसे बेहतर तर्ज अमल है। वो 5 साल की उम्र में डिसाइड कर लेते हैं कि हम इस बच्चे ने करना क्या है, इस बच्चे का एप्टीट्यूड लेवल क्या है, मार्केटिंग के लिए बना है, मैथमेटिक्स के लिए बना है, आर्ट्स के लिए बना है। हम 70 साल में ये बात तय नहीं कर सके हैं भाई। मैं अब भी ये खुदा की कसम खा के ये रियलिटी बता रहा हूँ, यहाँ सारे लोग बैठे होंगे, सारे नाजरीन सुन रहे होंगे, शायद मेरी बात के बाद नाराज हो जाए मुझसे। मैं ये कहता हूँ अब आप सर्वे कर लें, आज की तारीख में सर्वे कर सब लोगों का डाटा ले लें। मेरा ये ख्याल है कि 10% लोग होंगे, 10 से 12% वो लोग होंगे जो ये कह रहे होंगे कि हम अपनी डिग्री से हैप्पी हैं। 10 से 12 उसके बाद जो 80-90% लोग हैं वो ये कहते होंगे कि हम अपनी डिग्री से हैप्पी नहीं है, हमने एक्चुअली ये नहीं करना था, हमने कुछ और करना। जी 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 कुछ अर्सा पहले हुई थी ये तहकीक, तो उसमें 60% से ज़्यादा ऐसे थे जो कि सेटिस्फाई नहीं थे अपने जो प्रोफेशंस हैं या फील्ड्स हैं, यानी कि जो उनकी पैशन नहीं थी या जो उनके एप्टीट्यूड के अकॉर्डिंगली फील्ड नहीं थी। और यही सर एक वजह है ना, हमारे यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट भी है, हमारे यहाँ कॉम्पिटेंट लोग नहीं मिलते, हमारे यहाँ लोग जो हैं वो स्टूडेंट्स और जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो कन्फ्यूजन का शिकार रहते हैं, डिप्रेशन का शिकार रहते हैं, बस वो एक सोर्स ऑफ इनकम बना होता है और वो जो है उसके लिए वो चल रहे होते हैं। तो ये तो बड़ा एक अहम चीज़ है जिसको आपने हाईलाइट किया, और पहले भी हमारा सेशन हुआ था कि ये कैरियर काउंसलिंग करना होना बेसिक ही हमारी ठीक नहीं है। स्टूडेंट्स को, नौजवानों को एक डायरेक्शन ही सही नहीं मिलती, तो फिर यही होता है कि हम एक एक्सपर्ट लेवल का इंजीनियर बनाने की बजाय हम उसको एक एवरेज लेवल का बना रहे होते हैं, यानी चूंकि उसकी फील्ड उसकी अकॉर्डिंगली नहीं होती तो वो एवरेज किस्म के लोग ऊपर आ रहे होते हैं और जो एक्सपर्ट लोग होते हैं वो ऐसे अपने जो सलाहियत है उनको ज़ाया कर रहे होते हैं। अच्छा सर, अभी एक और बड़ी कैम ये जो डिजिटलाइजेशन है, इसने जो बिज़नेस एजुकेशन है उसको लिंक किया है, यानी कि हमारे यहाँ ऑर्गेनाइजेशन जो हैं या बिज़नेस जो हैं उनके लिए बड़ा ज़रूरी है कि MBA के साथ साथ या बिज़नेस एजुकेशन के साथ साथ डिजिटल एजुकेशन जो है
وہ بھی آپ کی بڑی جو ہے وہ ضروری ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورسز ویسے تو کروا رہے ہیں. تو یہ تو میں ویسے اپنے نالج کے لیے کویشچن کرنا چاہتا ہوں, کیا یونیورسٹیز میں بھی ایم بی اے کا جو سلیبس ہے اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک کورس شامل کیا گیا ہے یا ابھی تک نہیں کیا گیا, یا کوئی اس طرح کی کوئی ڈگری اسپیشلائزیشن جو ہے وہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو لے کے, بزنس ایجوکیشن ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو اسپیشلائزیشن لے کے کوئی ابھی یونیورسٹی نے اسٹارٹ کیا ہے یا ابھی نہیں کیا ہے؟ اچھا دیکھو میرا نا ڈیجیٹل ایجوکیشن کے معاملے میں تھوڑا سا ڈفرینٹ پرسپیکٹو ہے. وہ پرسپیکٹو یہ ہے کہ جو ڈیجیٹل ایجوکیشن ہے وہ بیسیکلی وہ کیا جسے وہ کہتے نہیں ہیں, جب کھانا کھاتے وقت ہم کہتے ہیں کہ بعض چیزیں ہمیں فری مل جاتی ہیں یا بعض چیزیں جو ہیں وہ سپلیمنٹریز ہوتی ہیں, یار آپ کو کی ہے. ڈیجیٹل ایجوکیشن بھی بالکل اسی طریقے سے ہے کہ یہ ایک مین کورس کے ساتھ اس کے بعد کا ایک اینڈ ریزلٹ ہے, جس کے بعد بیسیکلی آپ کا پورے سے پورا مین کورس کمپلیٹ ہوتا ہے کھانے کا. اسی طریقے سے ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوتا ہے یہاں پہ بھی کہ آپ کے ایجوکیشن کے ساتھ جو ڈیجیٹل ایجوکیشن اگر اٹیچ ہو جائے تو وہ پھر آپ کے لیے بہت مزید اچھا چیز بن جائے گی, مزید اچھی چیز کریٹ ہو جائے گی. اچھا یونیورسٹی ظاہر سی بات ہے کیونکہ ایچ ای سی کی ٹرمنالوجیز پہ چل رہی ہوتی ہیں اور ایچ ای سی ظاہر بات ہے ورلڈ رینکنگ کے اوپر چل رہا ہوتا ہے اور ورلڈ ایجوکیشن کے اوپر ہم موو آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آبویسلی ہم کوئی بھی کورس کو پلان کرنے سے پہلے ہمیں 10 دفعہ یہ سوچنا پڑتا ہے کہ ہم نے اس کورس کو پلان کیسے کرنا ہے, کیا انٹرنیشنل ریکگنائز کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا. اس لیے ایچ ای سی بعض اوقات نئے کورسز کو ایڈ کرتے ہوئے نہیں ایڈ کرتی کہ اگر انٹرنیشنلی ایکسیپٹنس نہ ہوئی اس کورس کی تو آپ کی پوری ڈگری کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. صحیح ہو. لیکن کے اوپر مختلف دنیا میں, مختلف پاکستان میں بھی اور دنیا میں بھی آن لائن کورسز اتنے زیادہ ایزیلی اور کم پیسوں پہ اویلیبل ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس میں یونیورسٹیز کو کردار ادا کرنے کی ضرورت ہی نہیں. اچھا اب مثلاً آپ کو ڈیجیٹل ایجوکیشن پہ ایک بات بتاتا ہوں. پنجاب حکومت نے ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہوا ہے جس کا نام ہے ای روزگار کے نام سے. ای روزگار کا جو پروگرام ہے وہ ہر یونیورسٹی کے اندر لایا گیا ہے. اس پروگرام میں بچے انرول ہوتے ہیں, انرول ہو کے وہ اس میں ڈیجیٹل ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں. اتنا وہ کامیاب پروگرام ہے کہ حقیقتاً یہ ہے کہ باقاعدہ بعض اوقات سفارشوں کے فون آتے ہیں کہ سر اس کورس میں باری نہیں ملی, اب اگلا کورس 2-3 مہینے بعد ہے, ہمیں کائنڈلی اسی میں کچھ کوشش کریں, کسی سے بات کریں. اور ان کا نظام اتنا زبردست صاف ستھرا شفاف نظام ہے کہ وہ بھی کمال ہے. یعنی کہ وہ آپ نے آن لائن فارم فل کرنا ہے, آن لائن آپ کو ہر چیز آنی ہے, آن لائن ہی کورس ہونا ہے. جب تک تو پینڈیمک نہیں تھا تب تک تو باقاعدہ سینٹر بنا ہوا تھا ای روزگار کا یونیورسٹی کے اندر, اور وہاں پہ لوگ باقاعدہ آ کر وہ ایجوکیشن حاصل کرتے تھے. لیکن اب آج کل وہ سارا کام آن لائن کرا رہے ہیں. اس سے میرا یہ خیال ہے کہ ڈیجیٹل ایجوکیشن حاصل کرنا بہت ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو کورسز ہیں جو مختلف اور ادارے کروا رہے ہیں وہ کریں, اور اس کو اپنے اندر اس کو ایز اے بائی پارٹ رکھیں, یعنی کہ سپلیمنٹری رکھیں. وہ آپ کا مین کورس نہیں ہے, کبھی بھی ہمیشہ یاد رکھیں وہ مین کورس نہیں ہے. مین کورس آپ کی مین ڈگری ہے, اس کے ساتھ اگر وہ اٹیچ ہو جائے گی تو وہ آپ کو کل کا آپ کی کوالٹی کو انہینس کرے گا. جی جی. اچھا سر, ابھی ایم بی اے کی جو ڈیوریشن ہے وہ 3.5 سال چل رہی ہے؟ ابھی ایم بی اے کی 3.5 سال اب نہیں ہے, اب ختم کر دیا گیا 3.5 سال والا بھی ایم بی اے. اب یہ میرا خیال ہے کہ یہ بی بی اے کے بعد 2 سال کا پروگرام ہوگا اور 12 سال کے ایجوکیشن کے بعد کا ہوگا یہ پروگرام ہے. اب یہ 2 نئے پروگرام آئے ہیں ایم بی اے کا, اور اس میں وہ یہ ہے کہ 2 سال کے انہوں نے پروگرام سٹارٹ کیے ہیں, یعنی کہ بی بی اے کے بعد آپ 2 سال کا پروگرام چلائیں گے. صحیح ہے. چلیں, بہت شکریہ سر. آپ نے میرے خیال 5 بجے کہیں جانا بھی ہے, تو آج کے ٹاپک پہ آپ نے بہت کھلے ڈلے اور لگی لپٹی رکھے بغیر بڑی ڈیٹیل اسٹریٹ فارورڈلی بات کی ہے. اور پہلے بھی جو آپ کا سیشن تھا کیریئر کاؤنسلنگ پہ, بڑا اس کو اپریشیٹ کیا گیا تھا, بڑی ڈیٹیل ہماری ڈسکشن ہوئی تھی. آج بھی بڑی زبردست ڈسکشن ہوئی ہے. آپ کا سر بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ بھی آپ کا ٹائم جو ہے وہ ہم لیتے رہیں گے. آپ سے بڑا ہمارا اچھا سیشن ہوتا ہے, اور ناظرین ہمارا جو سیشن ہے آپ کے ساتھ وہ بے حد پسند کرتے ہیں. تو سر تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ سر. آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ.